अपने पास रखा हुआ था। जी, इसी के साथ हमारे साथ एक और बहन कायनात मौजूद हैं, ये उनसे बात करते हैं। आप कल इनके साथ थी और क्या मामला पेश आया? जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली बात तो ये है कि अस्पताल एक गवर्नमेंट अस्पताल है, वहाँ पर जो अमला है वो इतना रूड हमारे साथ बिहेव कर रहा था, उनको बात करने की तमीज़ नहीं थी। और जब मेरे फ़ादर ने डॉक्टर से बात की है, तो वो आगे से उनको ये बताने लग गया कि मैं यूएस से रहता था, हालाँकि उसको बात करने की तमीज़ नहीं थी। वो एक एमबीबीएस डॉक्टर हैं, उन्होंने कहाँ से अपनी डिग्री हासिल की है। अब दूसरी बात ये कि नर्सेज़ हमारे साथ इतना रूड बिहेव कर रही थी, हम उनके पास एज़ अ पेशेंट हम गए थे, उनको हमें अच्छे से ट्रीट करना चाहिए था। लेकिन उनको ना बोलने की तमीज़, ना वो हमारे बच्चे को चेक कर रहे थे, ना ही कुछ और। डॉक्टर ने हम लोगों को थ्रेट किया है कि इन्होंने हमारा हमारा पहले से दिमाग ख़राब था, इन्होंने आकर हमारा और दिमाग ख़राब कर दिया है। दूसरी बात ये कि उन्होंने कहा कि आप अपने बच्चों को अच्छे अस्पतालों में लेकर जाएँ, अच्छे डॉक्टर्स को चेक करवाएँ। हम इमरजेंसी में क्यों गए थे? हमारे बच्चे की तबीयत ज़्यादा ख़राब थी, हम इस वज़ह से वहाँ पे हमने रुख किया। उसने कहा कि अगर आप फर्स्ट टाइम आते हैं तो आप ओपीडी में आएँ या फिर आप हमारे प्राइवेट क्लिनिक में आएँ। अगर आपको बाहर से कहीं से नहीं मिलता तो फिर आप इमरजेंसी में आएँ। हम लोगों ने यही फिर उनको जवाब दिया कि हम लोग बाकी जगहों पे गए थे क्योंकि 6 बजे का टाइम था सुबह का। हम लोगों को प्राइवेट क्लिनिक्स पे कोई और डॉक्टर नहीं अवेल हुआ तो हम लोगों ने इमरजेंसी गए। इमरजेंसी का ये हाल था जो हमने आपको बता दी है। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जी, मैं हूँ मोहम्मद ज़ैद सरोही और इस वक्त मौजूद हूँ शोरकोट। मेरे साथ सबा बहन मौजूद हैं। ये कल इमरजेंसी में अपने बच्चे को अस्पताल पीएचके अस्पताल शोरकोट लेके गईं, जहाँ पर डॉक्टरों की जानिब से इसके साथ मिसबिहेव किया गया। वो हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे पूछते हैं कि कल क्या मामला पेश आया है। अस्सलाम वालेकुम। कल मेरा बेटा काफ़ी ज़्यादा बीमार था, उसे हैज़ा हो गया था। हम उसे लेके पीएचक्यू अस्पताल शोरकोट में गए हैं। वहाँ पर एक लेडी डॉक्टर बैठी हुई थी। उसने बगैर चेक किए बच्चे को मेडिसिन लिख दी, ना पूछा है कि आप इसे क्या मसला हुआ है, कितनी दफ़ा इसने वॉमिटिंग की, कुछ भी नहीं पूछा, बस मेडिसिन लिख दिया और हम आ गए हैं जहाँ पे मेडिसिन मिलती है अस्पताल की तरफ से। उनके पास गए हैं तो उन्होंने हमें मेडिसिन नहीं दी, हालाँकि वहाँ पे मेडिसिन थी। तो हमने फिर बाहर से खरीदी है मेडिसिन। तकरीबन हमें 3 घंटे हो गए वहाँ पे बैठे हुए, कोई ट्रीटमेंट स्टार्ट नहीं हुआ। 3 घंटे बाद उसे एक इंजेक्शन लगाया। मेरे बेटे की बहुत ज़्यादा हालत खराब थी। उसको बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग हो रही थी और वो पीला हो गया था, लेकिन कोई ट्रीटमेंट, कोई डॉक्टर, किसी ने कुछ भी नहीं देखा उसे। तकरीबन 3 से 4 घंटे बाद जाकर उसे ड्रिप लगी है और फिर उसे एडमिट कर लिया था वहाँ पे। सारा दिन वो हम वहीं पे बैठे रहे। एक बेड के ऊपर तकरीबन 3-3 बच्चे वहाँ पे लेटे हुए थे जिनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब। इवन के वो खसरे के जो मरीज़ होते हैं बच्चे, वो भी साथ-साथ बैठे हुए थे। तकरीबन 8 बजे के करीब एक डॉक्टर आया है, डॉक्टर इमरान हैदर। तो उनसे बात की है, अंकल आए हैं पता करने बच्चे का। तो उन्होंने पूछा है कि जब देखा है कि वहाँ यहाँ का जो माहौल है वो काफ़ी अच्छा नहीं है, मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा खराब थी। डॉक्टर्स की भी, वहाँ की नर्सेज़ की भी, उनका बिहेवियर बहुत ही रूडली था मरीज़ के साथ। जब भी डॉक्टर आए हैं तो उनसे बात की है कि आपने चेकअप नहीं किया जब ये अंकल पता करने आए तब। तब तो बच्चे को सही से चेकअप किया अच्छे से, लेकिन जब दवाई लिखने लगे हैं तो अलैदगी में जाकर कहते कि साहब हैं ये तो चले जाएँगे बाहर, तो आप लोगों का हमारे साथ वास्ता पड़ता रहेगा। आप लोग हमारे साथ ना बिगाड़ें। और एक फॉर्म होता है जिसके ऊपर रिव्यू देने होते हैं गवर्नमेंट के कि कैसा अमला था। तो वो उस फाइल को हमें मरीज़ों को फिल करने के लिए नहीं परमिशन थी, ना वो दे रहे थे फाइल को। वो भी उन्होंने अपने पास रखा हुआ था। जी, इसी के साथ हमारे साथ एक और बहन कायनात मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं। आप कल इनके साथ थी और क्या मामला पेश आया? जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली बात तो ये है कि अस्पताल एक गवर्नमेंट अस्पताल है, वहाँ पर जो अमला है वो इतना रूड हमारे साथ बिहेव कर रहा था, उनको बात करने की तमीज़ नहीं थी। और जब मेरे फ़ादर ने डॉक्टर से बात की है, तो वो आगे से उनको ये बताने लग गया कि मैं यूएस से रहता था, हालाँकि उसको बात करने की तमीज़ नहीं थी। वो एक एमबीबीएस डॉक्टर हैं, उन्होंने कहाँ से अपनी डिग्री हासिल की है। अब दूसरी बात ये कि नर्सेज़ हमारे साथ इतना रूड बिहेव कर रही थी, हम उनके पास एज़ अ पेशेंट हम गए थे, उनको हमें अच्छे से ट्रीट करना चाहिए था। लेकिन उनको ना बोलने की तमीज़, ना वो हमारे बच्चे को चेक कर रहे थे, ना ही कुछ और। डॉक्टर ने हम लोगों को थ्रेट किया है कि इन्होंने हमारा हमारा पहले से दिमाग ख़राब था, इन्होंने आकर हमारा और दिमाग ख़राब कर दिया है। दूसरी बात ये कि उन्होंने कहा कि आप अपने बच्चों को अच्छे अस्पतालों में लेकर जाएँ, अच्छे डॉक्टर्स को चेक करवाएँ। हम इमरजेंसी में क्यों गए थे? हमारे बच्चे की तबीयत ज़्यादा ख़राब थी, हम इस वज़ह से वहाँ पे हमने रुख किया। उसने कहा कि अगर आप फर्स्ट टाइम आते हैं तो आप ओपीडी में आएँ या फिर आप हमारे प्राइवेट क्लिनिक में आएँ।
اگر آپ کو باہر سے کہیں سے نہیں ملتا تو پھر آپ ایمرجنسی میں آئیں. ہم لوگوں نے یہی پھر ان کو جواب دیا کہ ہم لوگ باقی جگہوں پہ گئے تھے کیونکہ 6 بجے کا ٹائم تھا صبح کا. ہم لوگوں کو پرائیویٹ کلینکس پہ کوئی اور ڈاکٹر نہیں اویل ہوا تو ہم لوگوں نے ایمرجنسی گئے. ایمرجنسی کا یہ حال تھا جو ہم نے آپ کو بتا دی ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں رائے صاحب جو کہ ان کے ساتھ تھے اور انہوں نے یہ وقوع بچشم خود دیکھا. یہ ان سے بات کرتے ہیں وہ اس بارے میں کیا کہیں گے. جی رائے صاحب. السلام علیکم۔ میں تو پہلی دفعہ وہ بچے کے وارڈ میں گیا ہوں، تو میں تو حیران ہو گیا یہ جس طریقے سے وہ بچے مریض جو ہیں ایک بیڈ کے اوپر تین تین چار چار اکٹھے، وہ یہ ڈاکٹر کی جو ڈیوٹی تھی جو اس نے خود دیکھنا ہوتا ہے ڈاکٹر نے کہ بھئی یہ بچے کو فلاں مرض ہے، اس بچے کو فلاں مرض ہے، اس بچے کو فلاں مرض ہے، ان تینوں کو اکٹھا ایک بیڈ کے اوپر رکھنا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو وہ اپنے آپ کو کوالیفائڈ کہتے تو تھے، ہو سکتا ہے وہ کوالیفائڈ MBBS ہوں، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو مس بیہیو کرنا چاہیے۔ ہم لوگ پیشنٹ تھے اور انہوں نے جس طریقے سے میرے ساتھ وہ باتیں کی وہ ایسے تھے جیسے ہی واز رائٹ اینڈ وی ور رانگ، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس ہاسپٹل میں اس طریقے سے اگر بچوں کو ٹریٹ کیا گیا تو میرے خیال میں نہ یہاں کی بیماریاں ختم ہوگی تو نہ ہی میرا مطلب ہے کوئی اچھے ریزلٹ ملیں گے۔ تو میرے خیال میں یہ دوائیاں وغیرہ بھی جو ہیں وہ باہر سے لے کے آتے ہیں، حالانکہ دوائیاں وہاں موجود ہیں وہ نہیں دیتے۔ مجھے ایسے لگا ہے کہ جس طریقے سے یہاں مافیا پریکٹس، میڈیکل مافیا پریکٹس کر رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر جو اتھارٹیز ہیں پاکستان کے اندر یا پنجاب لیول پہ تو ان کو اس جگہ پہ آنا چاہیے۔ ہم تیار ہیں انشاءاللہ ان کے ساتھ جا کے وہ ساری چیزیں جو ہمارے ساتھ بیتی ہیں وہ ان کو دکھائیں اور ان کو پتہ چلے کہ یہاں کی عوام جو ہے وہ کس طریقے سے تنگ ہے۔ غریب آدمی جو ہے نا وہ افورڈ نہیں کر سکتا، لیکن ان کو باہر بھیجتے ہیں، وہ وہاں کی جو ڈرگ سٹور ہے وہاں جا کے وہ چیزیں لے کے آئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کے اوپر گورنمنٹ کو نظر رکھنی چاہیے، اور اگر اسی طریقے سے رہا تو پھر خلق غربت کبھی ختم نہیں۔ جب میں گیا ہوں پہلے میں نے نرسوں سے بات کرنے کی کوشش کی کہ عمران صاحب کا مجھے وہ ٹیلی فون نمبر دے دیں، تو انہوں نے کہا کہ جی آپ جائیں ایمرجنسی میں، وہاں سے ملے گا، ہمارے پاس ان کا نمبر نہیں ہے۔ اس طریقے سے اگر وہ بیہیویئر کریں گے، ان کا جو بیہیویئر ہے وہ پیشنٹ کے ساتھ ایسا ہوگا تو سلوشن تو بالکل نہیں ہے نا۔ تو ہمیں تو چاہیے ہاسپٹل میں اگر جاتے ہیں یہ لوگ سلوشن کے لیے، ڈاکٹر سے مدد لینے کے لیے، اگر وہ ٹیلی فونی ایکسچینج وہ نہیں کریں گے یا ہمیں نہیں دیں گے، تو اگر ایمرجنسی اگر ہو تو وہ کس طریقے سے ہم لوگ ڈاکٹر کو اپروچ کر سکیں گے؟ یہ ناممکن جس چیز ہے۔ چونکہ میری تو پریکٹس یورپ میں ہے، میں ذرا دیکھتا ہوں، مجھے فرق محسوس ہوتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اگر یہ جو گورنمنٹ ہے اگر وہ یہ کر رہی ہے، اس کو امپروو کرنے کی کوشش کر رہی ہے، تو اس میں جو کریٹکس ہیں عوام کے وہ بھی در نظر لینے چاہیے، اور ان کو کنسیڈر کر کے ان کا جو سلوشن ہے وہ عوام کے لیے وہ دینا چاہیے ان کے ہاتھ میں، تاکہ عوام جو ہے وہ صحیح طریقے سے خوشحال رہ سکے، نہ کہ بیچاری تنگ ہو کے جو پیسے نہیں دے سکتے دوائیوں کے وہ باہر جائیں اور وہ کریں۔ گورنمنٹ جب دیتی ہے تو وہ ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ بجائے ان کے کہ باہر کوئی لنک پیدا کریں اور وہاں سے وہ پرسنٹیج لیں، گورنمنٹ جب دیتی ہے تو دوائیاں عوام کو ملنی چاہیے۔ جی رائے صاحب کا یہی کہنا تھا کہ گورنمنٹ کی طرف سے تمام سہولیات مل رہی ہیں، اور یہاں پہ جو ہمارے شہر کے جو مافیاز ہیں، میڈیکل مافیاز، انہوں نے جناب جو ہے نا اجارہ داری بنا رکھی ہے، لہذا نوٹس لیا جائے۔ رائے محمود امجد صاحب اوورسیز پاکستانی ہیں اور زیادہ تر بیرونی ممالک میں رہتے ہیں۔ انہوں نے اگر یہاں پہ جو ہے نا ہمارے جو تحصیل ہیڈ کوارٹرز اسپتال شور کوٹ کے جو مس مینجمنٹ دیکھی ہے، اس پہ انہوں نے جو ہے نا بہت زیادہ مذمت کی ہے اور بتایا ہے کہ ڈاکٹرز کا بیہیو کیسا تھا۔ جتنے بھی شہری ہیں وہ شکایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو لہٰذا سیکٹری ہیلتھ اور MS شور کوٹ سے اپیل ہے کہ وہ اس پہ نوٹس لیں اور فی الفور جو ہے نا اس کا جو یہ مسائل ہیں، کوئی بچے زیادہ ہیں بیڈوں پہ تو وہ بیڈوں کے مسائل کو حل کریں، اور اگر جو مس بیہیو کوئی ڈاکٹر کر رہا ہے تو وہ کیوں کر رہا ہے اسے فی الفور روکا جائے۔